अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दोस्त ने सवाल किया कि साईं महबूब पीर हमें बताएं कि कामिल मुर्शद की क्या निशानी है, यानी मुर्शद कैसा होना चाहिए। इसके बारे में कोई इरशाद फरमा दें कि कामिल मुर्शद की निशानी क्या है। तो कामिल मुर्शद, कामिल कहते हैं वो चीज़ जो मुकम्मल हो चुकी हो, जिसका ईमान मुकम्मल हो, जिसका इश्क मुकम्मल हो, उसको कामिल कहते, जो यानी कि जो हर लिहाज से मुकम्मल हो जाए। और रिसालत माब जनाब हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको अपनी बातनी मजलिस मोहम्मदी में बुलाकर उसको मोहर लगाकर उसको कामिल अकमल मुकम्मल कर दें। यानी ऐसी शख्सियत के जिसमें हर तरह का अल्लाह ताला ने उसमें हर तरह का इल्म उसको अता फरमाया हो, हर तरह का फैज़ उस बंदे को अता फरमाया हो, ऐसा इसको कामिल कहते हैं। और मुर्शद के मैनी सुन लें। मुर्शद के मैनी है राह दिखाने वाला, मुर्शिद रास्ता दिखाने वाला, राह दिखाने वाला, यानी जो आपको राह कौन सा, दुनियादारी का रास्ता नहीं, बल्कि वो रास्ता जो रास्ता अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला शानहू तक जाता है, यानी कि राह सलूक का रास्ता। राह कहते हैं रास्ता, सलूक कहते हैं तसव्वुफ का रास्ता। इसमें अल्लाह ज़ात के तसव्वुर करने का, यानी अपने जिस्म को अल्लाह के इस्म में ले जाने का रास्ता, इस पाक रास्ते को राह सलूक कहा जाता है। और रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है जो फुकारा ने अपनी किताबों में नकल फरमाई है, सूफिया ने अपनी किताबों में लिखी है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, या रसूल अल्लाह, कामिल मुर्शद की निशानी क्या है। मुर्शद मैं फिर बता दूं, राह दिखाने वाला, जिसको हम इमाम भी कह सकते हैं कि इमाम की निशानी क्या है, मुर्शद की निशानी क्या है, रहबर की निशानी क्या है, रहनुमा की निशानी क्या है, कि वो कैसा होना चाहिए। तो मेरे और आपके महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कामिल मुर्शद की ये निशानी है कि वो अपने मुरीद को, अपने तालब को, अपने चाहने वाले को, अपने शागिर्द को इर्दा गिर्द दुनियादारी में नहीं लगाता, ना ही ज्यादा चिल्ले वजीफों में लगाता है, बल्कि मुर्शिद कामिल अपने मुरीद को उस रास्ते पर डाल देता है जो सिरात मुस्तकीम, यानी हिदायत का सीधा और सच्चा रास्ता है, और उस रास्ते के जरिए उसको अल्लाह रब्बुल आलमीन तक पहुंचा कर छोड़ देता है। यानी मुर्शिद की ये ड्यूटी अल्लाह पाक ने दुनिया में रखी है। लेकिन जो कामिल अकमल मुकम्मल मुर्शद हों, यानी वो मुर्शद जिसकी तारीफ मेरे पीरो मुर्शद हजरत सखी सुल्तानुल आरफीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब असरार कादरी में और दीगर किताबों में फरमाया कि कामिलो अकमलो का मुकम्मल मुर्शद वो होता है कि जिस मुर्शद कामिल में शरीयत, तरीकत, हकीकत, मारिफत, इल्म लदुन्नी, इल्म मारिफत, इल्म इरफान, इल्म अक्सीर, इल्म तकसीर, यानी कि हर वो अलूम जिस कामल मुर्शद में हो, जो अल्लाह ताला ने जारियो बातनिया अलूम अपने फुकारा पर नाजल किए हैं, जो कामल मुर्शद होता है उसके दिल पर ये सारे अलूम का नजूल होता है, उसके दिल पर नाजल होता है अल्लाह का इल्हाम, अल्लाह का इल्का। वो शरीयत का शाहसवार हो, तरीकत का राजदार हो, हकीकत का अहवाल हो, और मारिफत का पूरा राज हो, और उसके पास आलम नासूत, मलाकूत, जबारूत, लाहूत, बाहूत, याहूत, हुवियत और हा, इन सारे आलमीन की कुलीद उसके दाने हाथ में हो। और ऐसा मुर्शद कामिल होना चाहिए कि जिसका दिन रात मशगला तसव्वुरे इसमें अल्लाह ज़ात हो, तसव्वुरे इसमें मोहम्मद हो, और वो दायमी रसूल अल्लाह की हजूरी में रहने वाला, और उस पर हजूर का दिन रात लुत्फ़ो करम की बारिश होती हो, और वो हर बात पर इसमें अल्लाह ज़ात की तबलीग करे और इसमें अल्लाह ज़ात का फैज़ दे। ये कामिल मुर्शद ऐसा होना चाहिए जिसमें ये तमाम के तमाम उलूम बातनिया, उलूम ज़ाहिरा और उलूम बातनिया जिसके अंदर हों, यानी अहले बैत पंचतन पाक के साथ उसका रूहानी बातनी कॉन्टेक्ट हो। रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो पाक कचहरी में जाता हो,
اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا اس بندے کو حاصل ہو۔ ایسا مرشد جو ہوتا ہے وہ مرشد کہلوانے کے لائق بھی ہے۔ جو ان چیزوں کا حامل نہیں ہے، یعنی ہمراز نہیں ہے، یعنی ان پر یہ چیزیں نازل نہیں ہوئی، وہ مرشد کہلوانے کا حقدار نہیں ہے۔ جس کے پاس شریعت یا طریقت، حقیقت، معرفت یا ان میں سے کوئی علم نہ ہو تو وہ کہہ لیں کامل مرشد کہلانے کے قابل نہیں ہے۔ اچھا، یہ بھی ایک آج کل بات چل چکی ہے، اور جی مرشد سلطان بہو نے فرمایا ایسا ہونا چاہیے جو اپنے طالب کو پہلے دن اللہ سے ملا دے۔ جی سانو ایہو جا مرشد چاہیے تھا۔ یہ جب سلطان صاحب کا یہ آپ پوری بات پڑھیں، سلطان بہو لکھتے ہیں کامل مرشد وہ ہوتا ہے جو مرید صادق کو، سچے مرید کو، اب مرید بھی تو سچا ہونا چاہیے نا، مرید کا بھی قول فعل ایک ہونا چاہیے، مرید بھی دل و جان سے اپنے مرشد پر قربان اور فدا اور نثار ہونا چاہیے، اور 12 سال تک زندگیاں پڑھیں صابر پیا سرکار کی یا فقیر نور محمد سرکار کی، کہ انہوں نے 24 سال 40 سال اپنے مرشد کی خدمت کی ہے، سچا بن کر دکھایا ہے، پھر مرشد نے بھی اس میں اللہ ذات ان کو عطا فرمایا۔ آج کل ٹرینڈ کیا چل پڑا ہے جی، اسی مرید ہو گئی ہیں، تو سلطان بہو نے فرمایا پہلے دن ہی اللہ نہ ملا داں گا۔ وہ پہلے دن والا مرید تو بنے، پہلے سارے جہانوں سے زیادہ اپنے مرشد سے محبت تو کریں، پھر سب سے زیادہ لگن تو اپنے پیر سے کریں، سب کو چھوڑ چھاڑ کر مرشد کا ہو کر تو دکھائیں، مرشد کی دل و جان سے سیوا اور خدمت تو کریں، تو پھر ہی وہ کہہ لیں ایسا مرشد آپ کو فیض عطا فرماتا ہے۔ اچھا، پھر ہم اسی موضوع کی طرف آتے ہیں۔ کامل مرشد وہ ہوتا ہے جو اپنے مرید کا دل کو اسم اللہ ذات سے روشن کرے۔ اور یہ میں آپ کو بات بتا دوں، جب کوئی سروری قادری مرشد جو ہوتا ہے وہ اپنے سلسلے میں کسی کو داخل کرتا ہے نا، تو اسم اللہ ذات کا تخم یعنی بیج اس کے دل میں لگا دیتا ہے، جس کو سلطان بہو نہیں کہتے اسم اللہ دے دیتے ہیں، ہم اللہ سے ملا دیتے ہیں۔ اللہ سے ملانے کا مطلب ہے اسم اللہ ذات کا، توجہ کا، ان کے فضل کا ایک نا بیج دل کے اندر لگا دیا جاتا ہے، بیج لگا دیتا ہے مرشد اسم ذات کا۔ اب مرید صادق کو چاہیے کہ اس کو محبت کا پانی دے، عشق سے اس کی آب یاری کرے اور اس کو پودا بنائے، پودے سے اس کو درخت کرے، درخت سے اس کو پھل پھول لگے اور وہ خود بھی کھائے، لوگوں کو بھی کھلائے۔ اب یہ مرید کی ڈیوٹی ہے۔ کامل مرشد تو آپ کو اسم اللہ ذات دے دیتا ہے۔ اب میں پھر بتا دوں، سلطان باہو فقیر نور محمد سروری قادری رحمت اللہ علیہ، میرے مرشد فقیر عبدالحمید سروری قادری رحمت اللہ علیہ اور دیگر صوفیاء نے لکھا کامل مرشد کی کوئی ظاہری نشانی نہیں ہے کہ اس کی پگڑی کتنی بڑی ہو، داڑھی کتنی بڑی ہو، اس کی گاڑیاں کتنی ہو، آستانہ کتنا بڑا ہو، یہ چیزیں بالکل ہرگز کامل مرشد کی نشانی نہیں ہے۔ کامل مرشد کی نشانی ایک ہی رسول اللہ نے بتائی ہے کہ اس کو دیکھو تو اللہ یاد آ جائے، اس کی باتوں سے اللہ یاد آ جائے، اس کی توجہ سے اللہ مل جائے، اور وہ جس پر نظر کرم کر دے اس کو دنیا سے نکالے اور اس کو محبت شیخ، محبت رسول اور محبت اللہ میں فنا کر دے۔ یہ کامل مرشد کی نشانی، اگر یہ نشانی کسی میں پائی جاتی ہے تو یاد رکھ لیں وہ اللہ کا ولی ہے، وہ کامل مرشد ہے جو آپ کو ذکر الہی پر لگاتا ہے، جو آپ کا دل اسم اللہ ذات سے روشن کرتا ہے، یعنی شریعت، طریقت، حقیقت، معرفت سارے علم عطا کرتا ہے۔ اگر وہ یہ سارے علم عطا کرتا ہے، صرف شریعت ہی نہیں ہے نا ساری زندگی چلے وظیفے کراندہ رہے، نہیں، اگر وہ یہ طریقت، حقیقت، معرفت، عشق ساری منازل کو طے کراتا ہے، ایسا مرشد بڑا ہی خوبصورت، احسن، اچھا، نیک، کامل، مکمل مرشد ہے۔ ایسے مرشد کے بیعت ہو جانا چاہیے کہ جو آپ کے دلوں کو اسم اللہ ذات کا نور عطا کرتا ہوں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے خداوند اکبر ہم سب کو کامل مرشد سے ملائے اور ان کے مرید ہو کر ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔